सुबह की वो रूटीन जो दिन ही बदल देती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। सुबह की ऐसी रूटीन जो इंसान के दिन की शुरुआत को बेहतरीन बना सकती है, ज़िंदगी बदल दे, हालात ठीक कर दे, दिन में सुकून दे, ऐसी रूटीन मैं आज आपको बताऊंगा। देखो, ज़िंदगी बदल दे, क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि कुछ लोग दिन में बड़ा सुकून से रहते हैं, इत्मीनान से रहते हैं, चैन से रहते हैं, तो उनका दिन पुरसुकून क्यों होता है? वो कम वक्त में ज़्यादा काम कैसे कर लेते हैं और मुश्किलात के बावजूद मुतमईन कैसे रहते हैं? तो इसका राज किसी जादू में नहीं, बल्कि इनकी सुबह की जो रूटीन है उसमें छुपा हुआ है। तो आज इसी के ऊपर हम बात करेंगे कि हम वो कौन सी रूटीन है सुबह की जिसको अपनाकर, जिसको फॉलो करके हम अपने दिन को बेहतरीन बना सकते हैं। दिन की कामयाबी रात के सोने से नहीं, सुबह के जागने के राज से शुरू होती है। पहला और सबसे अहम उसूल, फजर के साथ दिन की शुरुआत। जो शख्स फजर से दिन की शुरुआत करता है, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करता है और वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। फजर की अजान सिर्फ नमाज की पुकार नहीं होती, ये कामयाब जिंदगी की दावत होती है। इसलिए फजर की नमाज को अपनाएं और अपने दिन की बेहतरीन शुरुआत करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने फजर की नमाज अदा की वो अल्लाह की जिम्मेदारी में आ गया। तो ज़रा सोचें, जब हम दिन की शुरुआत अल्लाह के नाम से करेंगे तो हमारा दिन खराब कैसे होगा। नमाज के बाद हाथ उठाकर बस इतना कहिए, या अल्लाह, आज के दिन को मेरे लिए आसान, बामकसद और बाबरकत बना दे। फिर आप देखेंगे आपका दिन कितना बेहतरीन निकलेगा। और दूसरा जो मरहला है जिसमें हम अपने दिल को बेहतरीन बना सकते हैं, वो क्या है? कुरान और जिक्र से दिल को जिंदा करना। नमाज के बाद ये अमल बहुत ज़रूरी है। नमाज के बाद कुरान की तिलावत करना, जिक्र और अज़कार करना, ये बेहतरीन अमल है दिन को बेहतर बनाने की। दुनिया की फिक्र शुरू करने से पहले चंद मिनट अपने रब के साथ गुजार लीजिए। कुरान की एक आयत या सिर्फ एक लफ्ज़ जिसको आप हमेशा विर्द कर सकते हैं फजर की नमाज के बाद, यानी सुन्नत अदा करने से लेकर जो फ़राइज़ होते हैं, 2 फ़र्ज होते हैं फजर के, उनके बीच का जो वक्त होता है, उसमें अगर आप इन अल्फाज का, इन आयात का जिक्र करेंगे तो आपका दिन बड़ा बेहतरीन गुजर सकता है। और वह है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। फिर नमाज फजर के बाद सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर 33 बार अगर आप इसको पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह आपका दिन बड़ा बेहतरीन गुजरेगा और आपका दिन आपके लिए मुफीद साबित होगा। तो ये अल्फाज दिल से बोझ को उतार देते हैं और जहन को बिल्कुल साफ कर देते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि खबरदार, यानी आप खबरदार रहिए कि अल्लाह के जिक्र से ही दिलों को सुकून मिलता है। इस बात से हर इंसान को बाखबर रहना चाहिए, अल्लाह के जिक्र के बगैर दिल को सुकून मिलना बहुत मुश्किल है। उसके बाद आता है तीसरा मरहला। तो इसमें क्या होता है कि खामोशी और शुक्र का जो लम्हा होता है, ये इंसान को कामयाबी की तरफ लेकर जाता है। इसमें इंसान का दिन जो है बेहतरीन तरीके से गुजर जाता है। कुछ लोग जागते ही मोबाइल उठा लेते हैं, खबरें, सोशल मीडिया, पैगामात, और यूं दिन की पहली जो सांस है वो बेसुकूनी में ले लेते हैं। लेकिन कामयाब लोग जागते ही ये कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, कि अल्लाह ने एक और दिन अता किया। और ये शुक्र दिल को मस्बत बना देता है और सोच को ताकतवर बना देता है, जिससे दिन की शुरुआत बेहतरीन होती है। चौथा मरहला क्या है? मस्बत सोच। देखो, जब भी अल्लाह का जिक्र करें तो उसमें सोच मस्बत होनी चाहिए। और मस्बत जो सोच है वो क्या करती है कि नीयत को मजबूत बनाती है। सुबह अपने दिमाग को जो पैगाम देंगे, दिन बिल्कुल वैसा ही गुजरेगा। अल्लाह खुद कुरान में इरशाद फरमाता है कि जो इंसान जिस तरह से सुबह का आगाज़ करता है, सुबह उठते ही अपने दिन का आगाज़ करता है, उसका दिन बिल्कुल वैसे का वैसा गुजरता है। तो आज खुद से हमने ये कहना है कि मैं आज मायूस नहीं हूँ, मैं आज शिकायत नहीं करूँगा, मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से निभाऊँगा और
اللہ میرے ساتھ ہے۔ آپ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، سوچ بدلے گی تو حالات بدلیں گے، تو حالات خود بخود بدل جائیں گے جب سوچ بدلے گی۔ سوچ بدلنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ اپنی نیت کو، اپنی سوچ کو ٹھیک کرنا ہے۔ اب آ جاتا ہے پانچواں مرحلہ، تو اس میں کیا کرنا ہے؟ جسم کو جگانا۔ اللہ نے جسم کو امانت بنایا ہے اور اس کی حفاظت بھی عبادت ہے۔ صبح کے وقت 10 منٹ جب آپ تھوڑی سی واک کریں گے، ہلکا سا چلیں گے، ٹھیک ہے نا، کھلی ہوا میں تھوڑا سا پھریں گے، گھومیں گے، سانس لینا، تو یہ سب سستی کو دور کر دیتا ہے، ذہن کو تیز کرتا ہے اور دل کو خوش رکھتا ہے، اور صحت مند جسم ہی عبادت اور محنت میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک روٹین بنا لیں کہ صبح فجر کی نماز کے بعد تھوڑی چہل قدمی، آدھے گھنٹے کے لیے چہل قدمی کریں، تاکہ آپ کا دن حشاش بشاش گزرے اور آپ خوشی کے ساتھ، مستعدی کے ساتھ ہر کام کو انجام دے سکیں۔ اس کے بعد آتا چھٹا مرحلہ، وہ کیا ہے؟ وہ ہے سادہ اور بابرکت ناشتہ۔ دیکھو، صبح کا ناشتہ نظر انداز کبھی بھی نہ کریں، اس لیے کہ صبح کا ناشتہ کرنے سے جسم میں توانائی پیدا ہوتی ہے، کیونکہ خالی پیٹ نہ عبادت میں دل لگتا ہے اور نہ ہی کسی کام میں لگتا ہے۔ اس لیے پیٹ میں کچھ ہوگا تو ہم عبادت بھی کر پائیں گے اور اپنے کام کو بھی مستعدی کے ساتھ کر پائیں گے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سادہ غذا کو پسند فرمایا، کیونکہ برکت سادگی میں ہے، نہ کہ فضول خرچی میں ہے۔ اس لیے جتنا ہو سکے صبح بریک فاسٹ اچھی طرح سے کریں، ہلکی بریک فاسٹ کریں اور اپنے دن کی بہترین شروعات کریں۔ ساتواں مرحلہ، دیکھو، دن کو مضبوط بنانا۔ منصوبہ بندی دن کو مضبوط بناتی ہے۔ تو منصوبہ بندی کس طرح سے کرنی چاہیے اور منصوبہ بندی کیوں ضروری ہے؟ یہ سوال آج ضرور کریں کہ سب سے اہم کام جو ہے وہ میرا کون سا ہے، اس کو اپنے ذہن میں رکھیں۔ دن کے صرف 3 کام جو ہے وہ نوٹ کر لیں، اور ان میں سے سب سے مشکل کام جو ہے وہ سب سے پہلے کریں۔ یاد رکھیں، بے ترتیب دن جو ہے وہ بے مقصد زندگی کو جنم دیتا ہے، تو اس لیے اپنے دن کو با مقصد بنائیں۔ تو با مقصد بنانے کے لیے منصوبہ بندی بہت ضروری ہے کہ ہمیں آج دن میں کون کون سا کام کس طرح سے کرنا ہے۔ 8واں مرحلہ، اس میں کیا کرنا ہے؟ اس میں آتا ہے توکل اور سکون۔ دیکھیں، ساری پلاننگ کرنے کے بعد دل میں یہ یقین رکھیں کہ میں نے ساری کوشش کر لی، میں نے ہر کوشش کر لی، اب نتیجہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ تو یہ توکل انسان کے اندر سے ایک جذبہ اس کو پیدا کرتا ہے کام کرنے کا، اور اندر سے انسان کو مضبوط بنا دیتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا کہ کچھ لوگ دن میں پرسکون کیوں ہوتے ہیں؟ ان کے کام میں اتنی آسانی کیوں ہوتی ہے؟ اور کچھ لوگ پورا دن بے چینی، تھکن اور الجھن میں گزارتے ہیں۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کے کام کرنے میں کوئی پلاننگ نہیں ہوتی، کام کرنے میں ان کو سکون نہیں ملتا، وہ توکل سے کوئی کام نہیں کرتے، مستعدی سے کوئی کام نہیں کرتے۔ اس لیے کام کرنے سے پہلے، ساری پلاننگ کرنے سے پہلے اس کام کو اللہ کے حوالے کر دینا، یہ دن کی بہترین شروعات ہے۔ اللہ نیت کو دیکھتا ہے، نتائج کو نہیں دیکھتا۔ اگر آپ کی نیت درست ہے تو تھوڑی سی کوشش بھی بڑی کامیابی بن جاتی ہے۔ ہر صبح خود سے کہیے کہ یا اللہ، آج کا دن تیرے حکم کے مطابق گزارنا ہے۔ اور آپ واقعی اگر چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بدلے تو کل کا انتظار بالکل بھی نہیں کرنا ہے، آج کی صبح سے شروعات کیجئے، کیونکہ جو صبح کو سنوار لیتا ہے تو اللہ اس کے دن کو آسان کر دیتا ہے۔ زندگی بدلنی ہو تو راتوں کے خواب نہیں، صبح کی روٹین بدلنی پڑتی ہے۔ جو دن کی شروعات اللہ کے نام سے کرتا ہے تو اللہ اس کے دن کی خود حفاظت کرتا ہے۔ اور کل نہیں، آج نہیں، اسی صبح خود سے اپنے آپ کو یہ کہیں اور خود کو بدلنے کا وعدہ کریں۔ اچھی صبح اچھی زندگی کی پہلی سیڑھی ہے۔ تو اگر یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہیں، آپ کے دل کو لگی ہیں، تو آج توکل کریں اور اللہ سے اس چیز کی دعا کریں کہ اللہ میرے ہر دن کو بہتر بنا۔ تو ہر دن کو بہتر بنانے کے لیے اپنی صبح کی روٹین آپ نے ٹھیک کر لی ہے۔ بہت شکریہ۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔